अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हीलिंग हिजामा क्लिनिक से मैं डॉक्टर अस्मा महमूद हूँ और आज हम बात करेंगे अडेप्टोजेंस के बारे में। अडेप्टोजेंस बेसिकली हर्ब्स हैं, जड़ी बूटियां हैं, कुछ मशरूम्स हैं, कुछ नेचर ने ऐसी चीज़ें पैदा की हैं, अल्लाह ताला ने ऐसी चीज़ें पैदा की हुई हैं जो इंसानों को हेल्प करती हैं एंग्जाइटी, डिप्रेशन या जिसको आपको कहते हैं लो आपका एनर्जी स्टेट जब होता है उससे कम्बैट करने के लिए, उससे लड़ने के लिए, आपकी जो स्ट्रेस की सिचुएशन रहता है उनको इम्प्रूव करती है। ये बेसिकली मैं इस बारे में इसलिए बता रही हूँ क्योंकि वेट गेन के अंदर जहाँ पे सबसे एक बड़ा बहुत फैक्टर जो है वो कार्बोहाइड्रेट इंटेक है कि हम कार्बोहाइड्रेट लिमिट करते हैं, इंसुलिन जीरो करते हैं। मेरे पास जो अक्सर पेशेंट्स हैं वो कीटोजेनिक डाइट के हैं और कीटोजेनिक डाइट के अंदर हम कार्बोहाइड्रेट्स कम करते हैं, जीरो या नियर जीरो करते हैं ताकि इंसुलिन कम हो, और इंसुलिन चूंकि फैट फॉर्मिंग हार्मोन है इसलिए वेट जो है रिड्यूस हो जाता है। लेकिन ये है कि इसके साथ बहुत बहुत जरूरी है आप कीटोजेनिक डाइट के ऊपर हों या ना हो, एक दूसरा फैक्टर है जो कि आपका वेट गेन करता है और आपकी जो मेंटल कैपेबिलिटीज है ना, जहनी सलाहियतें, उनको खत्म कर देता है। ठीक है ना, आपकी सोचने समझने की, आपकी डिड्यूस करने की ताकत खत्म हो जाती है अगर आपकी बॉडी के अंदर एक हार्मोन है कॉर्टिसोल, स्ट्रेस हार्मोन है। जब भी आपको स्ट्रेस होता है, एंग्जाइटी होती है, आप बेसिकली आज से कुछ हजार साल पहले तक तो स्ट्रेस ऐसा होता था कि कोई शेर आया, ठीक है ना, आप जैसे आपने हिरन को देखा होगा, हिरन के सामने शेर आता है, हिरन भागता है, ठीक है, शेर और वो शेर पीछे रह जाता है, हिरन भाग जाता है और एक दो मिनट के अंदर अंदर आपका जो हिरन होता है वो आराम से फिर से घास चर रहा होता है, यानी कि कोई मुस्तकिल एंग्जाइटी नहीं होती। लेकिन आजकल के जमाने में हमारे साथ क्या होता है, हमारे यहाँ एंग्जाइटी लेवल क्या है कि आप ट्रैफिक में फंसे हुए हैं, इशारा बत्ती जो है वो लाल है और वो जो है वो आपको आपको अपने टाइम पे पहुंचना है, ऑफिस से लेट हो रहे हैं, ठीक है, किसी बच्चे ने कुछ होमवर्क नहीं किया, बिल नहीं पे, कुछ नहीं हुआ, ये स्ट्रेस है और इससे आप भाग नहीं सकते। ये 24/7 स्ट्रेस है और स्ट्रेस यानी कि कॉर्टिसोल जो है वो बहुत डैमेजिंग हार्मोन है, बहुत बहुत ज्यादा। ये आपकी सोच है। बेसिकली कॉर्टिसोल जो है ना वो आपके नर्व्स जो न्यूरॉन्स होते हैं ना, जो नर्व सेल्स होते हैं, एक तो उनको खत्म करता है। स्ट्रेस बेसिकली इस वक्त का बिगेस्ट किलर है। जो हार्ट डिजीज की कॉज है, कैंसर की कॉज है, इंफ्लेमेटरी डिजीजेस की कॉज है। ठीक है, बेसिकली जो स्ट्रेस के इफेक्ट्स है ना वो न्यूरोलॉजी यानी कि आपके जो जिसको निजाम आसाब कहते हैं उसके ऊपर होते हैं। नंबर 2 के ऊपर एंडोक्राइन जो हार्मोनल प्रॉब्लम्स होते हैं। मेरे पास बच्चियां आती हैं पीसीएस के, उनको पीसीएस के अंदर और कोई प्रॉब्लम नहीं होता, लेकिन नई जॉब शुरू की है, ठीक है, मेडिकल में एडमिशन लेना है, ठीक है ना, जॉब करनी है, हमने करियर इंप्रूव करना है, ये एक स्ट्रेस है। ठीक है, ये सारे स्ट्रेसर्स के साथ उनका हार्मोनल प्रोफाइल जो होती है वो बहुत ज्यादा डैमेज हो जाती है और ये कि रिप्रोडक्टिव जो मेंसेस है वो सही नहीं आ रहे, या के चेहरे पे बाल उग रहे हैं, ये प्रॉब्लम्स जो होती हैं ये हो जाती हैं। तो इन सारी, और इसके अलावा सबसे बड़ी बात इम्यूनिटी। अगर आप मुस्तकिल स्ट्रेस के अंदर हैं 24/7, खा वो आपके करियर का स्ट्रेस है, खा वो आपके आपके घर में सास का स्ट्रेस है, खा बिल का स्ट्रेस है, खा डॉलर की कीमत बढ़ने का स्ट्रेस है, कोई भी स्ट्रेस जो आपने लिया हुआ है ना वो बेसिकली आपको हर्ट कर रहा है, बहुत ज्यादा हर्ट कर रहा है। ठीक है ना, और इम्यून सिस्टम में तो बाकी उन्होंने आईजीए एंटीबॉडीज जो हैं वो चेक की हुई हैं, लेवल्स जो होते हैं, जो एक लोग जो अब मुस्तकिल स्ट्रेस के अंदर है उनका आईजीए लेवल और जो स्ट्रेस फ्री है उनका आईजीए लेवल कैसे इंप्रूव होता है। ठीक है ना, ठीक है। अब दो तरीके, एक तो तरीका ये है कि आप स्ट्रेस के लिए लें जो हमारा नॉर्मल कन्वेंशनल तरीका है कि डेप्रिकैप, ज़ेनेक्स वगैरह एल्प ले लिया आपने, ये बेसिकली आपके एंटी एंजाइटी एंटी डिप्रेसिव ड्रग्स हैं जो कि बहुत अच्छे हैं खासतौर पे उस सिचुएशन के अंदर कि अगर आपकी एक्यूट एंजाइटी है। ठीक है ना, एक एक तरीका होता है, कुछ लोग ही एंशियस होते हैं, उनको इतनी एडिक्शन हो चुकी होती कॉर्टिसोल की कि ये मैंने खुद देखा हुआ है कि उनको कोई काम कहें तो करना उन्होंने होता है, लेकिन वो नहीं कर सकते जब तक वो ना से नहीं स्टार्ट करेंगे। ठीक है, उनको आप कोई काम कहो कहेंगे ये नहीं हो सकता, एक चीज, या पहले क्यों नहीं बताया था, दूसरी चीज, ठीक है, या ये तो अब बहुत मुश्किल हो गया। ठीक है ना, ये वाले अल्फाज जुमले कह के जब वो काम स्टार्ट करते हैं तो उनको एक कॉर्टिसोल का रश मिलता है। कॉर्टिसोल का रश जो होता है ना वो उनको डिराइव करता है कि वो उन्होंने काम करना है कि नहीं। मतलब करी खुदा न खास्ते किसी का बेटा फौत हो गया, किसी की वाइफ हस्बैंड फौत हो गया, कोई चोरी हो गई, घर में आग लग गई, ये एक्यूट स्ट्रेसर्स हैं जो वक्त के साथ साथ 1 महीना 2 महीने 6 महीने लगते हैं, इंसान भूल जाता है। ठीक है, और अल्लाह ताला उसको नया दे देते हैं। इस सिचुएशन के अंदर जो एक्यूट सिचुएशन है उसके अंदर मैं रिकमेंड करती हूँ आप जरूर एंटी डिप्रेसेंट्स लें, क्योंकि ये कि बहरहाल उनका फास्ट एक्टिंग होते हैं और अच्छे रिजल्ट्स हैं उसके। लेकिन अगर आपको जो मैंने फर्स्ट वाली बात बताई है कि पर्सनैलिटी ऐसी है कि आपने स्ट्रेस लेना ही लेना है, तो फिर आपके लिए मुस्तकिल सारी जिंदगी
ایک اینٹی ڈپریسنٹ لینا جو ہے نا بہت مشکل کام ہے. اس کی 2 وجہ. ایک تو یہ کہ سارے اینٹی ڈپریسنٹس کے سائڈ افیکٹس ہوتے ہیں جن کا خواتین کے لیے سب سے بڑا ہے وہ ویٹ گین ہوتا رہتا ہے, موٹے ہو رہے ہیں, وزن کم نہیں ہو رہا, ہم کیٹو ڈائٹ کر رہے ہیں, فلان ڈائٹ کر رہے ہیں, جم کر رہے ہیں, وزن کم نہیں ہو رہا. ٹھیک ہے, ایک تو یہ چیز ہو جاتی ہے. دوسرے نمبر کے اوپر اڈیپٹیشن کا مطلب یہ کہ آج اگر آپ کو 20 ملی گرام کی گولی سے فرق پڑ رہا ہے نا, تو 2 3 4 سال بعد ہمیں 40 ملی گرام کرنی پڑے گی. ٹھیک ہے, ریبوٹریل آپ نے آج 1 ڈوز کی لی, آپ کو 5 سال بعد انکریز کرنی پڑے گی. کیوں؟ کیونکہ اب آپ کے نروس جو ہیں وہ اڈیپٹڈ ہو گئے, اب وہ اس کے اوپر وہ رسپانس ہی نہیں شو کرتے. آپ کو بات ہے, اس کے سائڈ افیکٹس بھی زیادہ ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے نا. تو ایلوپیتھک کے اندر جو میڈیسن ہے میں دیتی ہوں, لیکن یوزلی میں ان سچویشنز کے اندر دیتی ہوں کہ جب آپ کی کوئی ایکیوٹ آپ کو کوئی اسٹریسر ہے اور جو کہ نکل جانے. اڈیپٹوجنز ہے نا, یہ جو ہربز ہیں, یہ مشرومز ہیں, یہ بذات خود ایسی جگہوں پہ اگے ہوئے ہوتے ہیں کہ ہارش کنڈیشنز ہوتی ہیں, وہاں پہ نارمل پودے اگ نہیں سکتے. اینڈ دے اڈیپٹ دیم سیلف, یہ اپنے آپ کو اس ماحول کا اڈاپٹ کر کے پھر یہ پودے بڑھتے ہیں. یہ جو ابھی ہم ذکر کرنے لگے ہیں 5-6 اشکوینڈا, روڈیولا, جنسنگ لیکورس, اور یہ بیسکلی آپ کے موڈیفائی یہ نہیں کرتے کہ آپ کے ہارمون کو سپریس کر دیں یا آپ کے انزائمز کو سپریس کر دیں. یہ بیسکلی آپ کی کیپیسٹی امپروو کرتے ہیں. ہائپو پیٹیوٹری ہائپوتھیلمک پیٹیوٹری ایکسس ایک چیز ہوتی ہے, HPA ایکسس, جو کہ آپ کے اسٹریس کے اندر آپ کا دماغ آپ کی باڈی کو کیسے کنٹرول کرتا ہے, ہارمونس کے ذریعے کنٹرول کرتا ہے, یہ اس کے جو آپ کے اوپر افیکٹ کرتے ہیں. پلس کورٹیسول یعنی اسٹریس ہارمون کے جو سائڈ افیکٹس ہوتے ہیں نا, ان کو بھی یہ کم کرتے ہیں, لیسن کرتے ہیں. ان کا اگر آپ نے اجتماعی قسم کا فائدہ بتانا ہے نا, تو ان کا سب سے بڑا از اینٹی ڈپریسنٹ, موڈ ایلیویشن. ٹھیک ہے, ایک چیز ہوتی ہے موڈ اسٹیبلائزیشن, ایک چیز ہوتی ہے موڈ ایلیویشن. ٹھیک ہے, آپ کا یہ نہیں کریں گے کہ آپ مطلب کوئی غمگین بات ہے تو آپ بس ہنستے پھر رہے ہیں. ٹھیک ہے, یا کوئی آپ کی خوشی کی بات ہے آپ پھر بھی اداس پھر رہے ہیں, یعنی کہ یہ اس طرح, یا آپ کو سلا دیا ہے, ڈم ڈاؤن کر دیا, یہ اس طرح نہیں ہوگا. ٹھیک ہے نا. اس کے اندر بیسکلی دے ماڈیفائی کہ آپ کا ریئیکشن کیسے ہوتا ہے. کیوں کیسے یہ کرتے ہیں؟ بیسکلی آپ کی کوگنیشن, آپ کا دماغ پرسیو کیسے کرتا ہے چیزوں کو. ٹھیک ہے, وہی چیز ہوتی ہے, ایک بندے کو وہ پرابلم نظر آ رہی ہوتی ہے, دوسرے بندے کو وہ اپرچونٹی نظر آ رہی ہوتی ہے. ٹھیک ہے, یہ دونوں جو مائنڈ سیٹ ہے نا, یہ چینج کرنے کے لیے آپ کو یہ ہربس کی ضرورت ہوتی ہے. ٹھیک ہے, اینٹی ڈپریسنٹ, اینٹی انگزائٹی ہیں. ٹھیک ہے, فٹیگ کم کرتے ہیں, اسٹریس کم کرتے ہیں. ٹھیک ہے, خاص طور پہ اس کے اندر روڈیولا جو ہے یہ بہت زیادہ اچھا, جس کو فٹیگ کی بہت زیادہ پرابلم ہے, یہ میں نے خود لے کے دیکھا ہوا ہے, فٹیگ کے اندر بہت زیادہ فائدہ مند ہوتا ہے روڈیولا. اور اسی طرح یہ جو ہے آپ کی یہ امپروو کرتے ہیں میموری کو, بیسکلی جو آپ کے سارے میموری جو برین فنکشن ہیں نا ان کو امپروو کرتے ہیں. جنسنگ ہے, جنسنگ امریکن جنسنگ ہے, سائبیرین جنسنگ ہے, یہ ساری بہت اچھی جڑی بوٹی ہیں, ٹائم ٹیسٹڈ جڑی بوٹی ہیں, میموری کو امپروو کرتی ہیں. نرو ہوتی ہے, ایک ایگزام کا خوف ہوتا ہے, پریشانی ہوتی ہے, نیند نہیں آ رہی ہوتی اور کبھی بہت زیادہ آ رہی ہوتی ہے, یہ اس چیز کو کور اپ کرنے کے لیے کہ آپ کی نرو ایک اسٹیبل پلیٹو کے اوپر ہوگی. ٹھیک ہے, موڈ اسٹیبلائزیشن جس کو کہتے ہیں, کامنگ افیکٹ جس کو کہتے ہیں, وہ اس کے اندر ہوتا ہے. ٹھیک ہے نا, مطلب نیورولوجیکل کے علاوہ اس کے بہت سارے فائدے, جیسے اشکوینڈا کے کورٹیسول, یہ آپ کا اینٹی کینسر ہے. ٹھیک ہے نا, آپ کا یہ جو جنسنگ ہے یہ بھی اینٹی کینسر ہے. ٹھیک ہے نا, اس کے ان بہت سارے کینسرز کے اندر ایپوپٹوسس ہوتا ہے ایک طریقہ جس سے کینسر سیلز مرتے ہیں, یہ ہربس وہ انڈیوس کرتی ہیں. ٹھیک ہے, اگر کسی کو اسٹمک اپسیٹ ہے, ایسڈ پیپٹک ڈیزیز ہے, اس کے اندر یہ آپ کے جو جیسے خاص طور پہ لیکرس ہے, یہ بہت زیادہ فائدہ مند چیز ہے. اور یہ جڑی بوٹیاں عرصہ دراز سے, آپ سمجھ لیں کوئی 3000 سال سے زیادہ سے یہ آیورویدا میں, چائنیز میڈیسن میں یوز ہو رہی تھی. بہرحال جو اس کا جو فائدہ ہوتا ہے نا, وہ اس کا سائنرجسٹک فائدہ ہوتا ہے. یعنی کہ اگر آپ نے ان میں سے کوئی بھی ایک لی, جیسے اشکوینڈا, میں پڑھنے اشکوینڈا لے رہے ہیں, آپ کو 1 روپے کا فائدہ ہو رہا ہے, اس کے ساتھ آپ روڈیولا یعنی 2 چیزیں کمبائن کر کے لے رہے ہیں, تو یہ آپ کو سائنرجسٹک افیکٹ دے گا. یہ 1+1 2 نہیں ہوگا, یہ 1+1 11 کا فائدہ ہوگا, یعنی اس کے ملٹی فول بینیفٹس امپروو ہو جاتے ہیں. یہ آلریڈی ایک ان میں سے ہرب جو ہے نا, وہ بے تحاشا فوائد جو ہے نا اس کے اندر ہیں. امیون سسٹم کو امپروو کرنا, کینسر جو ہے اس کو سپریس کرنا. ٹھیک ہے, یہ سارے آلریڈی موجود ہیں, لیکن جب یہ آپ کمبینیشن میں لیتے ہیں, جیسے کہ اسی لیے میرے نے کمبینیشن کے اندر جو ہے کیپسول فارم کے اندر جو ہے یہ بنایا ہوا ہے, یہ جو ہے تاکہ آپ ایک کیپسول روزانہ لیں اور 5 ہی 5 ہربز آپ کو مل جائیں. تو باقی ہے کہ اپنا بہت خیال رکھیے گا, مجھے اپنی دعا میں بہت زیادہ یاد رکھیے گا. تو اللہ آپ کو ہمیں ناصر, آئندہ ملاقات ہوتی ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.